बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। इमरान रियाज खान की आने वाली नई वीडियो जिसके अंदर उन्होंने बहुत बड़े बड़े इंकशाफात किए, पहले उनको सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं। सहाफ़ी और शायर अहमद फरहाद साहब को बाजियाब करवाने वाला केस है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चल रहा है। पहले उसके ऊपर बात करते हैं क्योंकि आज का सोशल मीडिया पे सबसे हाईलाइटेड मामला यही था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने लापता शायर अहमद फरहाद बाजियाबी केस की लाइव स्ट्रीमिंग का फ़ैसला कर लिया है। यानी अब जो लापता अफराद के हवाले से केस है और स्पेशली ये जो अहमद फरहाद वाला केस है, इसको अब बराह रास्त दिखाया जाएगा। 29 तारीख को इसकी अगली समाअत है और उसमें सेक्टर कमांडर इस्लामाबाद को ज़ाती हैसियत में तलब किया गया है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने इस सारे मामले की समाअत की है और अटॉर्नी जनरल मंसूर ऐवान और आईजी इस्लामाबाद अली नासर रिजवी अदालत में पेश हुए। अटॉर्नी जनरल का कहना था कि कुछ CDR मिली हैं, इनसे ट्रेस कर रहे हैं, जिस पर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने पूछा कि आप कह रहे हैं कि रियासत नाकाम हो चुकी है। अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कि अभी रियासत नाकाम नहीं हुई, जिस पर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि रिकवर करना रियासत की मजबूरी है वरना रियासत की नाकामी है। अदालत ने दरियाफ्त किया कि सेक्रेटरी दिफा आए हैं, जिस पर अटॉर्नी जनरल ने बताया कि सेक्रेटरी दिफा आज नहीं आए, उनका ऑर्डर नहीं था लेकिन वो आ जाएंगे। अदालत का कहना था कि सेक्रेटरी दिफा आइंदा समाअत पर पेश हों और ISI की वर्किंग समझाएं। पूछा कि ISI में सेक्टर कमांडर और उनके मातहत कितने अफराद होते हैं। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि अब एजेंसीज कहीं छुप कर नहीं बैठेंगी। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी का कहना था कि अहमद फरहाद की बाजियाबी ना होना तो रियासत की नाकामी है। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि अभी इसको रियासत की नाकामी ना कहें, अगर हम ना पेश कर सके तो मान लूँगा कि रियासत नाकाम हो गई। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि वर्किंग की ट्रांसपेरेंसी बहुत ज़रूरी है। अमन व अमान की सूरत ख़राब भी होती है, पुलिस वाले मारे खाते हैं, वर्दी भी फड़वाते हैं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने इस्तफसार किया कि अगर इदारे जवाबदेह ना हो और आप इन्हें जवाबदेह ना कर सकें तो क्या होगा। एजेंसीज का भी एक स्ट्रक्चर होगा, कोई किसी को जवाबदेह होगा। हमने सारे सवाल समझने और इस जजमेंट में देने हैं। अदालत का कहना था कि अब इस आदमी का रिकवर होना पीछे रह गया है, हम कुछ चीज़ें तय करेंगे। लापता अफराद केस में अब सेक्टर कमांडर का बयान रिकॉर्ड किया जाएगा, पुलिस अफसर इसका बयान लेकर ज़िम्नी लिखेगा। अदालत ने सेक्रेटरी दिफा को अगली समाअत पर तलब किया। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि सेक्रेटरी दिफा आकर समझाएं कि ISI डाटा कैसे जमा करती है। अदालत को बताया जाए कि सेक्टर कमांडर के नीचे कितने लोग काम करते हैं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी का कहना था कि हमारा मानना है सारे इदारे कौम को जवाब दें, दूसरे इदारों के लोगों से पूछें तो कभी मुअत्तल हुए हैं, वो कभी नहीं हुए होंगे। मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि मगर पुलिस वाला बताएगा कि 24 बार 38 बार मुअत्तल हुआ हूँ। अब हम पूरे पाकिस्तान में लापता होने वाले अफराद के लिए मैकेनिज्म बनाएंगे। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि जज ने कानून देखकर फैसला करना है, बंदा बाजियाब कर लेना मामले का हल नहीं है। अगली तारीख में बताएं कि कौन से कानून के जरिए एजेंसी रेगुलेट होती है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि जो प्रोटेक्टेड इंफॉर्मेशन होती है जज उसको शेयर नहीं करता। एक मिसिंग पर्सन के केस में सेक्रेटरी दिफा और सेक्रेटरी दाखिला को करोड़ करोड़ रुपए जुर्माना किया था। उनका मजीद कहना था कि मैंने कभी नहीं कहा कि अदालत ने दहशतगर्द को जमानत दी हो। 10 दिन हो गए, बता नहीं रहे बेचारे का क्या होगा। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि अदालती मावनीन भी मुकर्रर किए जाएंगे, वो सहाफ़ियों में से भी होंगे। साबिक IGs को भी दावत दूंगा। अहमद मीर वहाँ पे अदालत में मौजूद थे, उन्होंने बताया कि सहाफ़ियों को मुल्क में मुश्किलात का सामना है। आपके रिमार्क्स के बाद वज़ीर कानून ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और पैमरा का नोटिफिकेशन है कि अदालती कार्रवाई अब नशर नहीं की जा सकती। तो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि वो नोटिफिकेशन मेरे लिए नहीं है। अहमद मीर ने बताया कि नोटिफिकेशन के मुताबिक सिर्फ लाइव स्ट्रीमिंग की रिपोर्टिंग की जा सकेगी। इस पे जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि जो भी मिसिंग पर्सन का केस इस अदालत में लगेगा उसकी लाइव स्ट्रीमिंग की जाएगी। मजीद रिमार्क्स दिए कि मिसिंग पर्सन के केसेस में लार्जर बेंच बनना चाहिए ताकि मामला हल किया जा सके। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने इस्तफसार किया कि SSP ऑपरेशन कहाँ है। SSP ऑपरेशन अदालत में पेश हो गए। SSP ऑपरेशन ने अदालत को बताया कि लोकेशन ट्रेस कर ली गई है, टीम वहां पर मौजूद है। जिस पर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने इस्तफसार किया कि आप किस एजेंसी की मावनत हासिल कर रहे हैं। SSP ऑपरेशन ने बताया कि पुलिस IB से मावनत हासिल कर रही है। उन्होंने पूछा कि ISI और MI शामिल नहीं है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने अपनी अदालत की कार्रवाई बराह रास्त नशर करने का फैसला कर दिया और
حامد میر صاحب نے وہاں یہ بتایا کہ پیمرا کے ذریعے میڈیا سے اعلان جنگ کر دیا گیا ہے. انہوں نے سوال اٹھایا کہ اس عدالت کی کارروائی کیا میڈیا پر رپورٹ ہو سکتی ہے, جس پر ریمارکس دیے جج صاحب نے کہ میڈیا کو بالکل رپورٹ کرنے کی اجازت ہے. پیمرا کا آرڈر میرے سامنے نہیں, ہم آئندہ اس عدالت کی کارروائی لائیو دکھائیں گے. جج صاحب نے کہا کہ اس عدالت کے مسنگ پرسن کے کیسز لائیو دکھانے کا آرڈر جاری کروں گا. یہ بہت مشکل وقت ہے, ہم سب ایک آدمی کے لیے نہیں بلکہ پورے ملک کے لیے کھڑے ہیں. جج صاحب نے ریمارکس دیے کہ گزشتہ 3 سالوں میں جو کچھ ہوا وہ سب کے سامنے ہے. ایک ٹیم جو کام کر کے گئی تھی, دوسری ٹیم نے اسے ملزم بنا دیا. اور جسٹس صاحب نے یہ کہا کہ ہم عدالتی معاونین مقرر کریں گے. حامد میر صاحب سے بھی کہیں گے کہ عدالت کی معاونت کریں. پیمرا کی جانب سے عدالتی کارروائی کی رپورٹنگ پر پابندی کے معاملے پر جج صاحب نے کہا ہم آرڈر جاری کریں گے, ہم سماعت لائیو کریں گے. انہوں نے مارکس دیے کہ جبری گمشدگی کمیشن کی رجسٹرار کو بلایا تھا, افسوسناک کارکردگی ہے, وہ ادھر سے بھی مان رہے ہوتے ہیں اور بندہ بھی نہیں چھوڑ رہے ہوتے. انہوں نے کہا کہ یہ جو استثنا ملا ہوا ہے نا, اسی استثنا کو ہی ختم کرنا ہے. مزید کہا کہ یا تو ایجنسیوں کو قانون سازی کر کے 6 ماہ کا اب اختیار دے دیں. تو اس پہ اٹارنی جنرل نے کہا کہ یہ ایجنسیوں کے پاس ایسا اختیار نہیں ہے, جس پر جسٹس محسن اختر کیانی کا کہنا تھا کہ آئین ان باقی چیزوں کی بھی اجازت نہیں دیتا جو اس وقت ہو رہی ہیں. پھر عدالت نے ایس ایس پی آپریشن کو سیکٹر کمانڈر کا بیان ریکارڈ کرنے کا حکم دیا. جسٹس محسن اختر کیانی کا کہنا تھا کہ سیکٹر کمانڈر اگلی سماعت پر ذاتی حیثیت میں پیش ہوں. اور انہوں نے کہا, ریمارکس دیے کہ میرا یہ ماننا ہے کہ سیکٹر کمانڈر ایک ایس ایچ او کے برابر ہے. اور یہ ڈان نیوز سے میں نے سارا آپ کو رپورٹ کیا ہے, ڈان نیوز کے اوپر یہ ایسے ہی چھپا ہوا ہے, باقی سب کے سب نے اس کو چھاپا ہے, اس کے اوپر لکھا ہے. انہوں نے کہا کسی کو شرمندگی نہیں ہونی چاہیے عدالت میں پیش ہوتے ہوئے, ایک ایس ایچ او کے برابر ہے سیکٹر کمانڈر. یہ جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے کہا. بعد ازاں عدالت نے کیس کی سماعت 29 مئی تک ملتوی کر دی. جج صاحب نے یہ بھی کہا کہ میں وہ آخری آدمی ہوں گا جو کسی باوردی افسر کی بے عزتی کروں گا. آئی ایس آئی کی انٹرنل ورکنگ کیسی ہے, کیا ریاست کے فنڈز استعمال ہوتے ہیں, یہ بھی جج صاحب نے پوچھا. اب معاملہ یہ ہے کہ صحافیوں کا یہ ماننا ہے, میں اسلام آباد میں موجود تھا, سب یہ کہہ رہے تھے کہ جو پیمرا کا ایک نوٹیفیکیشن آیا, یہ جو پچھلی سماعت ہوئی تھی شاعر کے بازیابی کے لیے, اور جو ریمارکس دیے تھے جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے, وہ ریمارکس رپورٹ ہونے کے بعد یہ پابندی عائد کی گئی پیمرا کی جانب سے کہ اب عدالتی کارروائی کو رپورٹ نہیں کیا جا سکے گا جب تک کہ لائیو سٹریمنگ نہ ہو. تو وہ ایک مثال ہے, وہ اتنی اچھی تو نہیں ہے کہ آپ نمازیں بخشوانے گئے اور روزے گلے پڑ گئے, یعنی ایک مثال ہے. یا آپ یہ کہہ لیں کہ ایک کام کرنے کے لیے گئے تھے, دوسرا کام گلے پڑ گیا. اب ہوا یہ کہ پیمرا کے ذریعے سے کوشش کی گئی کہ آئندہ عدالتی کارروائی رپورٹ نہ ہو, الٹا یہ ہو گیا, عدالت نے حکم جاری کر دیا جب کارروائی ہی ہم لائیو دکھائیں گے. اب اس کی لائیو سٹریمنگ ہوگی, ساری دنیا اس کو دیکھے گی, ٹیلی ویژن کے اوپر وہ چلے گی. تو ایک کام یہ حکومت کرتی ہے, دوسرا کام گلے پڑ جاتا ہے. جی بالکل, جیسا آپ نے سنا, عمران ریاض خان نے بڑے تفصیلی جائزہ لیا اور بتایا کہ کس طرح سے عمران خان صاحب کے خلاف جو کیسز ہیں جو بے بنیاد ہیں, بوکس مقدمات ہیں, کس طرح سے وہ اڑنے جا رہے ہیں, اور آنے والے دن عمران خان کے لیے اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے کتنے مفید ثابت ہونے والے ہیں. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.